बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि हम पहले जिक्र कर चुके हैं कि मालिक बिन औफ और दुरैद बिन सम्मा के दरमियान काफ़ी चपकलिश हुई, तलह कलामी हुई इस मौजू पर कि ख़वातीन को और बच्चों को अपने साथ लेके जाया जाए या ना लेके जाया जाए। मालिक बिन औफ इस बात पे बज़िद था कि ख़वातीन को हम अपने साथ लेकर जाएंगे, जबकि दुरैद कह रहा था कि ख़वातीन और बच्चे तुम्हारी स्ट्रेंथ बनने की बजाय तुम्हारी वीकनेस बनेंगे। मालिक बिन औफ जो कि 30 साल का जवान था, वो इस बात पे बज़िद था कि मैंने फ़ैसला कर लिया है, लिहाजा मैं इन ख़वातीन और बच्चों को अपने साथ लेकर जाऊंगा। और कहा जाता है कि यही वजह बनी कि औतास के खैमाजन होने के बाद वहाँ से हुनैन की तरफ सफ़र करना, ये फ़ैसला लेना, वहाँ से कूच करना और हुनैन पहुँचना, इसमें काफ़ी ज़्यादा वक़्त लग गया। इस सुस्त रवि की वजह समझ आना शुरू हो गई थी मालिक बिन औफ को। अभी इनके दरमियान ये तमाम मामला चल रहे थे कि कहा जाता है कि एक शुतर सवार मक्का में बड़ी तेज़ी से दाखिल हुआ और ये कह रहा था कि हवाज़न, सकीफ, मालिक बिन औफ, दुरैद, ये अल्फाज कहता हुआ मक्का में दाखिल हो रहा था और ये कह रहा था कि मक्का पे हमला होने जा रहा है, मक्का पे हमला हो गया। हवाज़न और सकीफ के साथ कई और कबाइल मिलकर मक्का पे हमला करने जा रहे हैं, हमला करने जा रहे हैं। कहा जाता है कि बहुत से सहाबा, बहुत से लोग उसके गिर्द जमा हुए। सब ने कहा कि बताओ कौन हमला करने जा रहा है, किस पे हमला करने जा रहा है, क्या देख कर आए हो। तो वो बार बार एक ही बात कह रहा था कि मैं रसूलुल्लाह को पूरी तफसीर बताऊंगा। जब नबी करीम के पास वो पहुंचा और उसने ये कहा कि या रसूलुल्लाह, मैं देख कर आया हूँ कि हवाज़न और सकीफ मुसलमानों पर हमला करने जा रहे हैं। वो अपने साथ हज़ारों की तादाद में फौज लेकर आए हैं, वो अपने साथ भेड़ बकरियों को लेकर आए हैं, वो अपने साथ ख़वातीन को और बच्चों को लेकर आए हैं। वो इस तरह से आए हैं कि जैसे वो मक्का में आकर खैमाजन होंगे, मक्का के ऊपर वो कब्जा करेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी बात सुनकर मुस्कुरा दिए। नबी करीम की मुस्कुराहट मुबारक में ये कॉन्फिडेंस था कि ये भेड़, ये बकरियां, ये तमाम मुसलमानों की माले गनीमत बन जाएगी। उन्होंने गलत किया है अगर वो मक्का पे हमला करने आ रहे हैं, क्योंकि अभी कुछ ही अरसा हुआ था मक्का को फतह हुए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के इंतजामी मामलात को देख रहे थे। तो नबी करीम नहीं चाह रहे थे कि दोबारा कुछ जंगो जदल का सिलसिला शुरू किया जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश ये थी कि मक्का के इंतजामी मामलात को मुकम्मल किया जाए, जंगो जदल से परहेज़ किया जाए और वो कबाइल जो मुसलमानों पे हमला करना चाह रहे हैं उनके साथ भाईचारे के ताल्लुकात अभी कायम रखे जाएं। कहा जाता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा ने ये मशवरा दिया कि या रसूलल्लाह, हम इंतज़ामी मामलात को बाद में देख लेंगे, हम अपने दिफा की मनसूबाबंदी करते हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस राय को मुस्तरद फरमा दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 असूल बताए, जिनमें पहला असूल ये था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि याद रखो कि अगर तुम्हारा दुश्मन अपने देश में, अपने घर में बैठकर तुम्हें ललकारे तो तुम्हारा फर्ज है कि तुम उसके घर जाकर उसको जवाब दो। अगर तुम्हें यह मालूम हो जाए कि तुम्हारे दुश्मन की नीयत यह है कि वो तुम पे हमला करेगा, तुम्हें तहस नहस करने की वो प्लानिंग कर रहा है, तुम्हें उसकी नीयत का अंदाजा हो जाए तो तब भी उसके घर जाके उसके ऊपर हमला कर दो। तीसरी बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाई कि हर वक्त अपनी तलवारें तेज रखो, हर वक्त अपने घोड़े तैयार रखो, हर वक्त तुम ज़र्रा पहन के रखो। मकसद ये था कि हर वक्त तुम एक्टिव रहो, ताकि किसी भी वक्त अगर तुम्हारा दुश्मन तुम पे हमला करे और तुम्हें एक जंगी हालत में पाए, तैयार पाए, और तुम्हारा दुश्मन कभी भी तुम्हें कमज़ोर ना पाए। दूसरी तरफ मालिक बिन औफ ज़मीन के ऊपर अपने पाँव मार रहा था गुस्से से, कभी अपनी हथेलियां मसल रहा था। दुरैद बिन सम्मा से ये कह रहा था, नहीं, यह नहीं हो सकता कि हमारे मक्का पे हमले की इत्तला वक़्त से पहले मुसलमानों को मिल जाए। क्या हम अपने साथ गद्दार लेकर आए हैं? क्या हम अपने साथ मुसलमानों के जासूस लेकर आए हैं? दुरैद बिन सम्मा ने उससे कहा कि अगर तुम्हें मेरी बात पर यकीन नहीं आता तो तुम खुद मेरे साथ चलो और जाके देखो कि हुनैन से कुछ ही फासले पर मुसलमानों की जमीयत आन पहुंची है। दुरैद बिन सम्मा ने उसे कहा कि तुम्हारे गुस्से ने तुम्हें पागल कर दिया है, अपने आप को ठीक करो
ہوش میں آؤ، میرے ساتھ چلو اور حنین کی وادیوں میں چلتے ہیں تاکہ ہم یہ پلان کر سکیں کہ میدان جنگ کو ہم نے کس طرح سے استعمال کرنا ہے۔ اسے یہ اطلاع مل چکی تھی کہ اس کے اوتاس سے کوچ سے پہلے مسلمان حنین کے قریب اپنی جمعیت کے ساتھ آن پہنچے تھے، جن کے ساتھ تقریباً 32,000 کا لشکر تھا، جس میں 12,000 باقاعدہ اور تقریباً 20,000 بے قاعدہ فوج کا لشکر تھا، جو کہ باقاعدہ منظم فوج کی مدد کے لیے آئے تھے۔ اور بلا شبہ اس جنگ میں سپہ سالاری نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود فرما رہے تھے۔ مالک بن عوف اور درید بن سما یہ دونوں حنین کی پہاڑیوں کی طرف چلے گئے اور وہاں پہ جا کر اس بات کا تجزیہ کیا، انہوں نے آبزرو کیا کہ ہم کس طرح سے اس میدان کو، حنین کی پہاڑیوں کو، حنین کے میدان کو اور وہاں پہ موجود درے کو مسلمانوں کے اگینسٹ یوز کر سکتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برق رفتاری کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ سے 27 جنوری کو کوچ کیا اور 31 جنوری کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حنین کے مقام پر آ کر خیمہ زن ہو چکے تھے۔ لیکن خیمہ زن ہونے کا طریقہ کار یہ تھا کہ مسلم فوج ہر وقت تیار تھی کہ کسی بھی وقت جنگ کے لیے انہیں حکم دیا جا سکتا ہے۔ اب جیسے بتایا گیا آپ کو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فوج میں 12,000 باقاعدہ اور 20,000 بے قاعدہ غیر منظم فوج تھی۔ اس میں بہت سارے ایسے لوگ بھی شامل تھے جو کہ نو مسلم تھے، جنہوں نے ابھی اسلام قبول کیا تھا، جس میں ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے، اکرمہ اور صفوان بھی تھے۔ یہ تینوں لوگ سرداری کے مرتبے سے آئے تھے اور کہا جاتا ہے کہ انہوں نے 100 زرہ بختر اپنی طرف سے مجاہدین کو دیے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی فوج کا ہر اول دستہ بنو سلیم میں سے بنایا۔ اب بنو سلیم کے تقریباً 700 جوانوں پہ مشتمل یہ جو دستہ تھا، اس کی سپہ سالاری کے فرائض حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیے گئے۔ کمانڈر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بنایا گیا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جب انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا تھا تو انہیں ابو سفیان سے یہ گلہ رہتا تھا کہ ابو سفیان مجھے کھل کر جنگ میں اپنی حکمت عملی کا مظاہرہ نہیں کرنے دیتا، جبکہ بائی سیلف وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جنگی حکمت عملی کا بہت بڑا فین تھا۔ تو یہی وجہ تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بنو سلیم کے ہر اول دستے کا کمانڈر بنایا۔ اب جیسے پہلے بتایا گیا کہ تقریباً 32,000 کی مسلمانوں کی فوج تھی، اور مختلف کتب میں اس بات کا ذکر کیا گیا ہے کہ کسی ایک یا چند ایک صحابہ نے اس بات کا ذکر کیا، انہوں نے یہ کہا کہ ہم اتنی زیادہ تعداد میں ہیں کہ دنیا کی کوئی طاقت ہمیں اب شکست نہیں دے سکتی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ جملے ناگوار گزرے۔ اب ان جملوں کی وجہ سے مسلمانوں کو نقصان کیا ہوا، ان نقصانات کی تفصیل انشاءاللہ ہم اپنی اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھیں گے، جس میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم مبارک پہ اترنے والے تیروں کی تعداد کتنی تھی اس کا ذکر ہوگا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جرت و بہادری کا ذکر ہوگا، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بلند آواز اور بہادری اور شجاعت اور ولولے کا ذکر انشاءاللہ ہماری اگلی ایپیسوڈ میں ہوگا۔ بہت شکریہ۔